क्या मेरी मोहब्बत, मेरी चाहत, मेरी केयर आपके लिए काफ़ी नहीं थी, जो आप किसी और औरत के साथ? वो लड़की सामने मौजूद अपने शौहर के कॉलर को थामते हुए चीखते हुए बोली, लैल्मा, मत पुकारे मुझे अपने इस दोगले वजूद से। क्या आपकी वो मोहब्बत, वो वादे, वो कस्में सब झूठी थी? वो हाशिम यज़दानी की आंखों में देखते बोली, जो कि उनकी बात सुनकर नजरें चुरा गए थे। क्यों? क्यों किया ऐसे? क्यों शरीक किया इस वजूद ने किसी और को? क्या मुझ में कोई कमी है? वो बहती आंखों के साथ इस्तिफ़सार कर रही थी। उसके दिल की दुनिया बंजर हुई थी। दिल खून के आंसू रोया था जब पहली बार उस औरत को अपने शौहर के साथ रेस्टोरेंट में देखा। और आज वो लैल्मा के खूबसूरत आशियाने में मौजूद थी। लैल्मा, आपने सब कुछ दिया है मगर औलाद की खुशी नहीं ना दे सकी। मैं मर्द हूँ, मेरी भी कुछ ख्वाहिशात है कि मेरी औलाद हो जो मेरे साथ रहे, मुझे पुकारे, मेरे साथ खेले। लेकिन इतने सालों में आपने एक बार भी ये खुशखबरी ना दी हमें। उनकी बात सुनकर सामने खड़ी उनकी बीवी हैरत से अपने शौहर की जानिब देख रही थी, जिन्होंने शादी के इन 5 सालों में पहली बार ये ताना दिया था, जो कि सीधा उनके दिल में तीर की तरह लगा था। आप आप सिर्फ औलाद के लिए किसी गैर औरत के पास जाएंगे? वो सदमे के मारे जुमला भी मुकम्मल नहीं कर पा रही थी। वो औरत कोई गैर नहीं है, बीवी है मेरी। हाशिम यज़दानी के जुमले ने उन्हें अपनी जगह साकित कर दिया था। वो वो मिडिल क्लास ब्लडी जुमला अधूरा रह गया, क्योंकि हाशिम के हाथ से पड़ने वाले थप्पड़ ने लैल्मा को कुछ कहने के काबिल न छोड़ा था। वो गाल पर हाथ रखे बेयकीनी से हाशिम को देख रही थी। आपने मुझ पर हाथ उठाया सिर्फ दूसरी औरत के लिए? जुबान संभाल कर बात करें लैल्मा, कोई दूसरी औरत नहीं बल्कि मेरी बीवी है, जैसे आप। डोंट कंपेयर मी विद हर, रोते हुए बोली ही। नीली आंखें लाल सुर्ख हो रही थी रोने के बायस, जिसे वो सितमगर अनजाने में इग्नोर कर रहा था। जिसकी हल्की सी तकलीफ पर वो तड़प जाया करता था, आज उसे जिंदगी की गहरी अजियत देने के बावजूद वो शख्स कितना पुरसुकून लग रहा था। आप मेरी मोहब्बत और नरमी का नाजायज फायदा उठा रही हैं, जैसे आपके कुछ हुकूक इसी तरह कोमल के भी हैं, और मैं किसी किस्म की नाइंसाफी बर्दाश्त नहीं करूंगा। कहते वो रूम से बाहर निकलने लगे कि लैल्मा की बात ने उनके कदम वहीं मंजमद कर दिए। नाइंसाफी तो आप कर चुके हैं, मेरे हाशिम को किसी और के साथ बांट कर। एक दर्द था उनकी आवाज़ में जिसे मैं महसूस कर चुके थे। अगर आप उस औरत के पास गए तो मैं कभी आपको माफ़ नहीं करूंगी। उसने रोते हुए उनका हाथ पकड़ा था। लैल्मा, मैं आपकी किसी फजूल बात को नहीं सुनने वाला। आराम से उस उनके हाथों से अपना हाथ निकाला था, जिसे थामे रखने की कितनी ही कस्में खाई थी। वो रुके नहीं बल्कि जा चुके थे अपनी दूध सी बीवी के पास, पीछे अपनी रोती बिलखती बीवी को छोड़कर। वह जमीन पर बैठे घुटनों में सर्दियाँ रो रही थी। उसका दिल सोच सोच कर फट रहा था आशिम की शादी का सुनकर। वो तो दीवानों की हद तक उससे मोहब्बत करता था, मगर फिर भी वो उसे दर्द दे बैठा था। वो उठी थी वहां से और बाहर की जाने बढ़ी थी, लेकिन जाते जाते एक दर्द भरी नजर इस कमरे पर डाली जहाँ कुछ देर पहले उसके शौहर, उसके जज्बात, उसकी खुशियों को दफन किए जा चुका था। अपना नया घर बसाने आंखों से बहते वॉश बेदर्दी से रगड़े निकल चुकी थी उस आशियाने से जिनको कितनी ही देरों मोहब्बतों ख्वाबों से सजाया था उन दोनों ने मिलकर। जिस तरह ख्वाब मर गए हों रेजा रेजा, इस तरह न टूट कर कभी बिखरे कोई। कुछ साल बाद पूरे ऑफिस में अफरा तफरी मची थी, जैसे इस न्यू बॉस ने ऑफिस में कदम रखा था। मार्बल बने इस आलीशान फ्लोर पर अपनी सहाराना पर्सनैलिटी के साथ वो लड़की पूरी शान से अपने ऑफिस में दाखिल हुई थी, और मगरूर चाल चलती सबको नजरअंदाज किए इस रॉकिंग चेयर पर बैठी। वो तायराना नजर पूरे ऑफिस में डाली, आंखों में पहने ग्लासेस, चेहरे पर पहना मास्क उतार कर सामने कांच की रखी मेज पर रखे थे। व्हाट नॉनसेंस, व्हाट होल नॉनसेंस। हाशिम यज़दानी गुस्से से बिखरे ऑफिस में दाखिल हुए। ड्रेसिंग ने उस नामालूम बॉस का मार्केला हुआ था, लेकिन वो अपनी जगह पर स्थिर हो गए। उन्हें लगा वक्त थम सा गया, जैसे ही वो इस कुर्सी पर लैल्मा को बैठे पाया था। लैल्मा ये सब अभी भी अपनी जगह पर ही खड़े थे, सदमे की सी कैफियत। वाह, वाई आर यू इन शॉक मिस्टर हाशिम यज़दानी? ये मेरा ऑफिस है, यहाँ की ऑनर हूँ, पूरे 55% शेयर्स की मालिक हूँ। अपनी जिंदगी की उलझनों के बायस ऑफिस को भूल चुकी थी, मगर अब मुझे एहसास हुआ है कि यहाँ से गफलत बरत कर बहुत बड़ी भूल की है, तभी लौट आई हूँ सिर्फ अपने ऑफिस के लिए। शाने बेनियाती से कहती वो वापस कुर्सी पर बैठ गई, जबकि हाशिम की आंखें सब कुछ बुलाए उनके चेहरे का तवाफ कर रही थी। गुजरे इन सालों में वो पहले से ज्यादा खूबसूरत दिख रही थी। उनकी आंखों को वो शहर आज भी उनको जकड़ने के लिए काफी था। अमजद, अब मुझे कोई डिस्टर्ब ना करे, किसी की मौजूदगी यहाँ रूम में नहीं चाहिए। अपने सेक्रेटरी को बोला कर कहा, और साथ ही हाशिम को भी रूम से निकलने का कहा था। जिस पर उन्होंने हैरानी से उनकी जानिब देखा। उनके ऑफिस से इन्हीं को कॉल कर रही थी वो लड़की,
जो कि उनकी बीवी थी, मगर इस वक़्त वो इन्हें कोई गुरूर की देवी लग रही थी। वो गुस्से और गज़ब के ऑफ़िस से निकलते चले गए थे, जबकि अपनी पहली जीप पर लैल्मा के चेहरे पर एक मुस्कान आई थी और साथ ही उसकी दाईं आँख से एक आँसू बेमौल होकर गिरा था। आँखों को बंद किए वो वैसे ही पीछे से ही रॉकिंग चेयर से टेक लगा के, बेवफ़ा तेरा मासूम चेहरा भूले जाने के काबिल नहीं है। हाशिम स्टॉप, आई कांट स्टॉप माय लाइफ। हाँ हाँ हाँ, हाशिम के लबों ने जैसे ही छुआ था लैल्मा की गर्दन को, उनकी बीयर्ड की चुभन से कहकहा गूंज उठा था लैल्मा का। वाइफ, इट्स नॉट फेयर, मैं आपसे प्यार कर रहा हूँ, आप हंसते ही हैं। बीवियां ऐसे मौकों पर शर्माती हैं और एक आप हैं। वो मुंह बनाते हुए पीछे खड़े हो गए थे। हाँ हाँ, मैं क्या करूँ, इसमें मेरी कोई गलती नहीं, ये सारा कसूर आपकी इस बेड का है। पीछे जाते हाशिम को वापस अपने जानिब किया था, मतलब जैसे ही इनकी बेड के पास रखे थे वो अशश कर उठे थे अपनी बीवी की स्थिरता पर। क्या कर सकते हैं जाना, अब तो गुजारिश भी बेड के साथ ही करना पड़ेगा, क्योंकि बहुत लड़कियां मरती हैं हाशिम ये हिस्सानी की इस बेड वाले फेस पर। आँख भी किए वो लैला और अपने मज़ीद करीब कर गए थे और उनकी गर्म सांसें लैलमा के चेहरे पर पड़ी थी। जो लड़कियां मरती हैं ना, खुदा करे वो मर ही जाएं, क्योंकि हाशिम यज़दानी पर सिर्फ एक लड़की जीती है और वो लैलमा हाशिमी यज़दानी है। आहट की आवाज़ से वो होश में आई थी, जैसे ही टेबल पर रखी फाइल नीचे गिरी थी। मेरी यादों से तो आज तक ना गया, आंखों में बारिश तेरी मौजूद है। मम्मा, आज भी टायर्ड नहीं आए? खुले ग्राउंड में बैठी हुई 11 साला बच्ची ने अपनी माँ की आंखों में देख के बहुत मामूली सा सवाल किया, लेकिन यही सवाल उसकी माँ के लिए किसी भारी आले की तरह जो उनके दिमाग पर लगा। नहीं बेटा, यह लफ्ज़ी जवाब दिए उसे उठाकर अपनी गोद में बिठाया। मामा, डैड क्यों नहीं आते? क्या उन्हें मैं अच्छी नहीं लगती? वो मुझसे प्यार ही नहीं करते, देखे ना, सबके रह आते हैं, सिर्फ मैं ही हूँ जिसके फादर उससे नहीं मिलते। वो बच्ची मुंह फुलाए नाराज नाराज से अपनी माँ से खोया हुई थी, जबकि उसकी ये बात उनके दिल को चीर गई थी। आंसुओं का फंदा गले में अटका था। करीम गुड़िया मामा की तरफ देखे, लहलमा ने उसका नाराजगी से फुला हुआ चेहरा ऊपर किया था। और आपसे बहुत प्यार करते हैं, वो अभी अपनी लाइफ में बहुत बिजी हैं, फ्री होकर वो बहुत जल्द आपके पास आएंगे। उन्होंने दिल पर हाथ रखे उसके मासूम जहन की तरह ही जवाब दिया। अब जल्दी से स्माइल करें, फिर मम्मा आपको प्रेजेंट देगी। उसके आंसुओं को अपने हाथों से साफ किया था उसने और साथ ही रखे शॉपर से खूबसूरत बारबी डोल सेट निकाल कर दिया था तारीम को, जिसे देखकर वो आंसू भुलाए खुशी से चमक उठी थी। वाह मामा, ये कितनी प्यारी है, कि डैड ने भिजवाई है? आंखों में चमक, चेहरे पर मुस्कान सुजाए किसी उम्मीद के तहत बोली थी। और बेंच पर बैठी लैलमा का सर बेसाख्ता हाँ में हिला था। आई लव डैड एंड आई लव यू मॉम। खुशी से वो लैलमा के गले लगकर उनके दाएं और बाएं गाल पर बोसा दिया था। लेफ्ट साइड के किस फॉर ममा एंड लेफ्ट साइड किस फॉर डैड, हंसते हुए बोली थी तारी, और उसकी हंसी से लैलमा के दिल को सुकून सा पहुंचा था। उसे प्यार करने के बाद बैग उठाए और आंखों में ग्लासेस पहने वो वहां से निकलती चली गई, उस जगह पर जहाँ वो अक्सर हाशिम के साथ वक्त गुजारा करती थी। वो जगह जो उन दोनों की पसंदीदा थी, पैराडाइज, जहाँ सिर्फ शोर होता था तो सिर्फ पानी की उठती मौजों का, फजा में चलती हवाओं का, या फिर ठंडी रेत पर चलते उन वजूद की धड़कनों का। आज आपकी वजह से हाशिम, मैंने अपनी बेटी से झूठ कहा। आंखों को बंद किए वो उस गीली रेत पर चल रही थी। वो आंसू जो अपनी बेटी के सामने कब से रोके हुए थे, इस तन्हाई में बह निकले थे। चलने का हौसला नहीं, रुकना महाल कर दिया। इश्क के इस सफर ने तो मुझको निढाल कर दिया। चलते चलते कब वो दूर निकल आई उसे अंदाजा ना हुआ। हवाओं के साथ उसने भी रुख बदला था और ये जालिम नजरें जा ठहरी थी एक हंसती खिलती फैमिली पर। हाशिम अपनी बेटी फातिमा को गोद में उठाए, जबकि कोमल को बाजुओं के हल्के में लिए पानी से बहा रहे थे, और इन तीनों नफूस के चेहरे पर हंसी छाई हुई थी। चारों अफराद ही हंसते खेलते एक दूसरे के साथ एंजॉय कर रहे थे। डैड, आप मोम के फोरहेड पर किस करें, मैं आप लोगों की अच्छी से पिक लेती हूँ। फातिमा ने टैब हाथ में थामे कोमल और हाशिम का साथ खड़ा किया। हाशिम ने जैसे ही कोमल के माथे पर बोसा दिया, तभी उसकी नज़र अपने से काफ़ी दूर खड़ी लैलमा से जा टकराई थी, जो कि उनके देखने पर अपनी नज़रों का जाविया बदल के हाशिम ने कदम बढ़ाना चाहे लैलमा की जानिब, मगर कोमल के हाथों ने हाशिम के हाथों को थामकर ये कोशिश नाकाम कर दी। हाशिम, देखिए कितनी प्यारी तस्वीर आई है। कोमल ने हाशिम के हाथों में टैब थमाया था। हाशिम वहां रुककर उन पे मसरूफ तो हो चुका था, लेकिन जहन अब भी भटक कर उसी की जानिब जा रहा था, जो कि अब उस जगह पर मौजूद नहीं थी। शाम ढल रही थी। पैराडाइज बीच पर सूरज अब उफ़क़ के करीब था, सुनहरी रोशनी फैला रहा था। हाशिम कोमल और फातिमा के साथ एक छोटी सी छतरी तले बैठा था। फातिमा रेत पर किला बना रही थी, कोमल उसे हंसते हुए देख रही थी। देख कर बाबा, ये टावर कितना ऊंचा हो गया, फातिमा ने खुशी से चीखा।
हाशिम ने मुस्कुरा के सर हिलाया, मगर उसकी आंखें दूर कहीं जा ठहरी, जहां कुछ देर पहले लैल्मा खड़ी थी। वो चली गई थी बगैर एक लफ्ज कहे, बगैर मुड़ कर देखे, जैसे कभी इसकी जिंदगी का हिस्सा न रही हो। कोमल ने इसका हाथ थामा। हाशिम, क्या सोच रहे हो? कुछ नहीं, उसने झूठ बोला, मगर दिल में तूफान उठ रहा था। रात गहरी हो चुकी थी। घर वापस आकर कोमल फातिमा को सुला रही थी। हाशिम बालकनी में अकेला खड़ा था। समंदर की लहरें अब भी गूंज रही थी। उसने जेब से एक पुरानी तस्वीर निकाली, वो लैल्मा। तस्वीर में वो दोनों हंस रहे थे। लैल्मा के बाल हवा में उड़ रहे थे। हाशिम उसे कमर से थामे खड़ा था। वो दिन जब वो दोनों पैराडाइज बीच पर आए थे। याद आया वो लम्हा जब लैल्मा ने उसकी आंखों में देखकर कहा था, हाशिम, अगर हमारे बच्चा ना भी हुआ तो क्या तुम मुझसे मोहब्बत करते रहोगे? उसने फौरन जवाब दिया था, लैल्मा, तुम ही मेरी दुनिया हो। बच्चा तो बस एक इजाफा है। मगर वो झूठ था। वक्त गुजरने के साथ साथ वो झूठ बोझ बन गया। एक और याद, रात के 11:30 बजे जब लैल्मा रो रही थी। डॉक्टर ने कहा था मेरे लिए नहीं मुमकिन, मैं माँ नहीं बन सकती। हाशिम ने उसे गले लगाया था, मगर दिल में एक खलाल पैदा हो गया था। वो खला बढ़ने के लिए उसने कोमल को मुंतखब किया। जब लैल्मा ने ये सुना तो वो चुपचाप चली गई। कोई चीख, कोई बहस नहीं, बस एक खाली घर छोड़कर। अब कोमल के साथ होते हुए भी वो अकेला था। फातिमा उसकी बेटी थी, खुश थी, सेहतमंद थी, मगर जब वो उसे गोद में लेता तो जहन में लैल्मा की आवाज़ गूंजती, अगर हमारे पास बच्चा ना भी हुआ। हाशिम ने तस्वीर को सीने से लगा लिया। लैल्मा, तुम कहाँ हो? उसकी आवाज़ लरज उठी। मैंने तुम्हें खो दिया, मगर तुम मेरे अंदर जिंदा हो। हर लम्हा तुम याद आती हो। तुम्हारी हंसी, तुम्हारी आंखें, तुम्हारा वो अंदाज जब तुम मुझे जाना कहती थी। कोमल बालकुनी में आई। हाशिम, अंदर आ जाओ, ठंड लग रही है। वो मोड़ा, मुस्कुराया, हाँ आ रहा हूँ। मगर जब वो अंदर गया तो दिल अब भी बाहर था। उस बीच पर जहाँ लैल्मा की याद ये अब भी हवा में गूंज रही थी। वो जानता था वो वापस नहीं आएगी, मगर वो यादों में तो रहेगी हमेशा। रात का वक्त था। घर में मध्यम लाइट्स थी। फातिमा सो चुकी थी। कमरे में सिर्फ एक छोटी सी नाइट लैंप चल रहा था, जो दीवार पर नरम साए बना रहा था। हाशिम बेड पर बैठा, कंप्यूटर की स्क्रीन बंद थी, मगर उसकी आंखें दूर कहीं ठहरी हुई थी। वो लैल्मा को याद कर रहा था। लैल्मा, उसने दिल ही दिल में सरगोशी की। याद आया वो दिन जब वो दोनों शहर से बाहर एक छोटे से हिल स्टेशन पर गए थे। बारिश हो रही थी, छतरी नहीं थी। लैल्मा ने उसकी शर्ट का कॉलर पकड़ के खुद को उसके सीने से लगा लिया था। हाशिम, अगर बारिश कभी न रुके तो हम ऐसे ही खड़े रहेंगे ना? उसने हंसते हुए पूछा था। और हाशिम ने उसके गीले बालों को छुआ था और कहा, हाँ लैल्मा, हम कभी नहीं रुकेंगे, तुम और मैं, बस हम दोनों। एक और याद, रात के 2 बजे जब लैल्मा नींद में बड़बड़ा रही थी, जाना, मुझे छोड़ मत जाना। हाशिम ने उसे गले लगाया था, उसके माथे पर बूसा दिया था। कभी नहीं लैल्मा, तुम मेरी जान हो। वो यादें अभी भी जिंदा थी, जितनी जिंदा लैल्मा कभी नहीं रही। अचानक दरवाजा खुला। कोमल अंदर आई। उसके हाथ में एक गिलास दूध का था। हाशिम, अभी तक जाग रहे हो? फातिमा ने पूछा था कि बाबा कहाँ है? हाशिम चौंका। एक लम्हे में माजी से हाल में वापस आ गया। उसने जल्दी से चेहरे मुस्कुराहट चेहरे पर लगाई। गिलास ले लिया। हाँ, बस थोड़ी सी फाइल लेकर रहा था, अब सो जाऊंगा। कोमल उसके कंधे पर हाथ रखा। तुम तो ठीक तो हो ना? आज बीच पर भी तुम कुछ अलग से लग रहे थे। सब ठीक है? उसने झूठ बोला और कोमल को गले लगाया, मगर उसके दिल में अब भी वही लहरें उठ रही थी। लैल्मा की लहरें। कोमल और फातिमा के कमरे में वापस चली गई तो हाशिम दोबारा अकेला हो गया। वो उठा, बालकुनी की तरफ बढ़ा। बाहर रात गहरी थी। समंदर अब भी गूंज रहा था, जैसे लैल्मा की आवाज अब भी हवा में घूम रही थी। उसने आंखें बंद की। वो उसे ढूंढने लगा, वो जगह जहां से लैल्मा गायब हुई थी। पैरा बीच का वो कोना जहां वो खड़ी थी, जहां उसने एक आखिरी बार मुड़कर देखा था, मगर अब वो वहां नहीं थी। सिर्फ रेत, सिर्फ लहरें, सिर्फ खालीपन। लैल्मा, तुम कहाँ हो? उसकी आवाज़ लरज़ उठी। मैंने तुम्हें खो दिया, मगर तुम मेरे अंदर जिंदा हो। वो बालकनी की रेलिंग पकड़ कर खड़ा रहा। आंखों में आंसू थे, मगर वो गिरने नहीं दे रहा था, क्योंकि वो अब जान चुका था लैल्मा वापस नहीं आएगी। वो सिर्फ यादें छोड़ गई थी, मोहब्बत भरी, दर्द भरी, अब हमेशा के लिए। वो अंदर आया, बिस्तर पर लेट गया, मगर नींद नहीं आ रही थी। हर बार जब आंखें बंद होती, वही मंजर, लैल्मा की मुस्कुराहट, उसकी आवाज़, उसका हाथ, और फिर एक ही सवाल बार बार उठता, अगर मैंने तुम्हें ना छोड़ा होता तो क्या आज भी तुम मेरे पास होती लैल्मा? राज गुजरती चली गई। हाशिम की आंखें खुली रहीं और दिल में लैल्मा की यादें अब भी जिंदा थी, जैसे कभी मरने वाली ना हो। मीटिंग रूम के वस्त में रखी मेज और इन मेजों के गिर्द बैठे वो लोग। सामने दीवार पर लगा प्रोजेक्टर, उस प्रोजेक्टर की साइड पर खड़ी लैल्मा, जो अपने मखसूस अंदाज से प्रेजेंटेशन दे रही थी। ब्लैक जीन्स, बेबी पिंक कुर्ता, दुपट्टा नफासत से गले में लिपटे हुए, बालों को ढीले जूड़े में कैद की, जिसमें लगा पेन वो निकाल कर अपने हाथ में ले चुकी थी।
मीटिंग रूम में बैठे फरकान मलिक की नज़रें बहुत बारीकी से उसका मुआयना कर रही थी, और फरकान की हर हरकत का मुआयना हाशिम यज़दानी की खून झलकती आंखों से कर रही थी। मीटिंग खत्म होते ही सब बाहर जा चुके थे, लेकिन लैल्मा, फुरकान और हाशिम मौजूद थे अब भी इस रूम में। मिस लैल्मा, पहले ज़्यादा काफ़ी स्ट्रॉन्ग और पुरकशिश हो गई हैं आप। मीटिंग रूम में लैपटॉप बंद करते हुए फुरकान ने कहा था। शुक्रिया मिस्टर फुरकान, वैसे कम आप भी नहीं है। एक नज़र साथ वाली कुर्सी पर बैठे हाशिम को देखकर उन्होंने सामने फुरकान से कहा। हाशिम गुस्से और जब्त से बैठा अपने लबों को भींचे मोबाइल पे झुका था। चेहरा लाल सुर्ख हो रहा था, तीश के बाईस रगे तन से गई थी। शैलमा, सीरियसली आप बहुत टैलेंटेड है। आपकी बात करने में एक कशिश है जो सुनने वाले को जकड़ लेता है, वो मजबूर हो जाता है आपकी जाने मुतवज्जा होने पर। और फुरकान आगे की बात मुकम्मल न कर सका, जैसे कुछ गिरने की आवाज़ आई थी और उन दोनों की नज़रें वहां गई थी जहां हाशिम अपनी नशिस्त पे खड़ा हो गया था और कांच का गिलास नीचे चिकनाचूर हुआ पड़ा था। उनके रिश्ते की मानिद। फुरकान मलिक, मीटिंग खत्म हो चुकी है, इसलिए बेहतर होगा आप घर की बजाय किसी की बीवी पर कमेंट्री करने के। मिस्टर हाशिम, हैव यू गॉन योर इंटेंट? आप मेरे बिजनेस पार्टनर से इस तरह बात नहीं कर सकते। लैल्मा हाशिम की बदतमीजी पर चीख कर बोली थी। हाशिम फुरकान हाशिम की इस इज्जत अफजाई पर खून के बीच घूंट पीते लैल्मा को अलविदा कहता जा चुका था। करने को तो मैं बहुत कुछ कर सकता हूँ वाइफी, आप बहुत अच्छे से जानती हैं। बाहर जाते फुरकान पर एक नज़र डालते सामने खड़ी लैल्मा से कहा, मगर क्या है ना, मैं यहाँ कोई तमाशा नहीं चाहता जिससे मेरे ऑफिस की रेपुटेशन खराब हो। दाएं हाथ का मुक्का बनाकर उन्होंने कॉन्फ्रेंस टेबल पर मारा था। ये मेरा ऑफिस है, यहाँ पर हर हर काम मेरी मर्जी से होगा। सुना आपने? उनको उन्हीं के अंदाज में जवाब दिया। और मिसिज हिम्मत बोले, यहाँ के ओनर आपको मैंने ही बनाया है, चाहूँ तो ये अथॉरिटी वापस भी ले सकता हूँ। नरमी से उन्हें करीब करते चेहरे पर रक्स करती उस आवारा जुल्फ को नरमी से पीछे किया था जो उनके चांद से चेहरे पर बोसा दे रही थी। मिस्टर हस्बैंड, अगर आप बोल रहे हैं तो मैं याद करवा दूं कि यहाँ की पावर ऑफ अटर्नी मेरे पास है। दूसरी चीज, ये शेयर आपने हक महर में दिए थे मुझे, और हक महर में दी गई चीज वापिस नहीं ली जा सकती। हाँ हाँ, हम मिसेज, तुम्हारी लाइफ, तुम्हारी रूह और धड़कनों की पावर ऑफ अटर्नी अब भी मेरे पास है। अपनी बात के साथ वो उनकी धड़कनें उनके जज्बात को खुद में इस तरह से कैद कर गए थे कि उनके गिरफ्त में बिन पानी के मछली की तरह तड़पी थी। आइंदा मुझे ये मत जताइएगा, क्योंकि आपकी सांसें, आपकी रूह सब मेरे इख्तियार में है आज भी। मैं ये इख्तियार आपसे बहुत जल्द छीन लूंगी और आप सिर्फ देखते रह जाएंगे और कुछ कर भी नहीं सकेंगे। अपनी सांसों को हमवार करते वो अटक अटक कर बोली थी, वाइफी, आप ऐसा चाहकर भी नहीं कह सकती, क्योंकि आपकी आंखें कहती हैं कि आप आज भी मुझसे शदीद मोहब्बत करती हैं। इन नीली ठहर ज़्यादा आंखों में देखते उन्होंने गुरूर से कहा था, ये आपकी आंखों का धोखा है हाशिम, मुझे आपसे मोहब्बत नहीं है। डियर जिदी वाइफ, आपका ये गुरूर मैं बहुत जल्दी तोड़ूंगा और आपको ये यकीन करवाने पर मजबूर कर दूंगा कि आप आज भी हाशिम हाशिम यज़दानी की हैं। पीछे रखी कुर्सी पर धक्का दिया था उन्हें और वहां से जा चुके थे। लैल्मा अपना सर टेबल से चुकाए रोने लगी। ये शख्स जब भी उनसे मिलता था हमेशा कोई ना कोई तकलीफ दे जाता था। कोबा को फैलगी बात शनासाई की, क्यास ने खुशबू की तरह मेरी पजीराई की। खुदा ने तुझे मिला दिया मुझसे, नसीबों ने क्यों जुदा किया, मुझसे यूं तेरे बिना जीना पड़ा, मुझको यूं तेरे बिना जीना पड़ा। हाशिम, आप मुझे ब्लू रंग में बहुत प्यारे लगते हैं, उनके गले में लाल रंग की टाई पहनाते हुए कहा, जो कि स्काई ब्लू रंग की शर्ट पर बहुत जच रही थी। सच मिसिस क्वीन, लालमा के गिर्द हासार बनाया था उन्होंने। मिच्ची, माय किंग। माथे पर पहले उनके बालों को पीछे किया था और साथ ही रखा कोट उठाकर पहनाया था उन्हें, जबकि हाशिम मोहब्बत भरी नजरों से अपनी जान को देख रहे थे। साथ भी रहते अगर रहते, भला हम ऐसे किस तरह, ख्वाब में मिलना तेरा, फिर ख्वाब में ही खो जाना तेरा। हाशिम, ये क्या किया आपने, इतना अजीब रंग पहन लिया है। कोमल ने इसको ब्लू रंग के सूट में देखकर कहा, जो कि ड्रेसिंग के साथ खड़ा न जाने किन सोचों में था। कोमल की आवाज ने सोचों के महवर से बाहर निकलते उनकी जानिब देखा, जहां लैल्मा नहीं बल्कि उनकी दूसरी बीवी खड़ी थी। ठीक तो है। हाथ में घड़ी पहनते उन्होंने वॉलेट उठाकर पॉकेट में रखा था। अच्छा नहीं लग रहा। अलमारी से ग्रे कोट लाकर इनके हाथ में थमाया था, जिसे सर खारिज किया उन्होंने तासुफ में सर हिलाते पहन लिया था उस नीले कोट को उतारे। आज फिर पहली बीवी की ख्वाहिश, उसकी पसंद को धोखा दिया था, सिर्फ दूसरी बीवी के लिए। हाशिम किसी काम के तहत रेस्टोरेंट आया था।
کام مکمل ہونے پر وہ جا ہی رہا تھا کہ اس کی نظر ایک ٹیبل پر پڑی۔ بیٹھے فرقان اور لیلما پر گئی تھی۔ آنکھوں کی پتلیوں میں یکدم ہی جلن و غصے نمایاں ہوئے تھے۔ آج بھی وہی کلفٹن کی سائڈ کا وہی ہوٹل تھا جہاں کچھ سال پہلے ہاشم خود بھی آیا تھا اپنی دوسری بیوی کے ساتھ۔ آج بھی فرد وہی تھا، بس فرق اتنا تھا کہ جگہ بدل چکی تھی۔ کچھ عرصہ پہلے جس جگہ پر وہ بیٹھا ہوا تھا، آج اس مقام پر اس کی پہلی بیوی موجود تھی، کسی غیر کے ساتھ، اور اپنی بیوی کی جگہ آج وہ خود موجود تھا۔ آج اسے اندازہ ہو رہا تھا اس چیز کا کہ جب اپنی عزت کو یوں کسی اور کے ساتھ ہنستے مسکراتے ہوٹلنگ کرتے دیکھا جائے تو دل پر کیا بیتتی ہے۔ وہ بنا کچھ سوچے ہاتھوں ماتھوں پر بلوں کے جال سجائے لمحوں کے 1000ویں حصے میں ان تک پہنچا تھا۔ تمہیں منع کیا تھا نا دور رہنا میری بیوی سے، سمجھ نہیں آئی تمہیں؟ بنا لحاظ کیے اس نے فرقان کے گریبان سے تھام کر اسے اپنے روبرو کیا تھا، جبکہ وہ دونوں ہی صافت پر دنگ رہ گئے۔ یہ کیا بدتمیزی ہے ہاشم، چھوڑے ان کے کالر کو۔ ہوش سنبھالتے ہی لیلما تڑک کر بولی تھی۔ خاموش لیلما، بالکل خاموش۔ آپ کو کچھ نہیں کہہ رہا، ہر بات خاموشی سے برداشت کر رہا ہوں۔ اس کا یہ مطلب نہیں کہ اب آپ غیروں کے ساتھ جن کی کوئی حیثیت ہی نہیں ہے ان کے ساتھ باہر ہوٹلنگ کریں گی۔ جھٹکے سے فرقان کے کالر کو چھوڑا تھا، جبکہ وہ حیرانی سے یہ سب دیکھ رہا تھا۔ ہاشم تم غلط، شٹ اپ۔ فرقان کی بات کو بیچ میں ہی کاٹ گیا تھا۔ وہ کچھ کہنے والا تھا، لیکن لیلما کی نظروں کو تنقید سمجھتا، جن میں خاموش رہنے کی تاکید تھی، وہ خاموشی سے وہاں سے واک آؤٹ کر گیا تھا باہر۔ ہاشم یزدانی، مجھ سے میری لائف سے دور رہیں۔ میں جو کر رہی ہوں، جیسا کر رہی ہوں، اس سے آپ کو کوئی سروکار نہیں ہونا چاہیے۔ بہتر ہوگا اپنی لائف پر غور کریں۔ چٹک تو کہتی وہ اپنا پرس اور فون ٹیبل سے اٹھائے باہر جا چکی تھی۔ چاہتوں کے دھوکے میں زندگی گزاری، دو پچھاؤں جیسی ہے ہر گھڑی ہماری۔ ہاشم بھی پیچھے ایک نظر ہوٹل کے ہجوم پر ڈالے وہاں سے نکل چکا تھا۔ ریش ڈرائیونگ کرتے وہ سیدھا گھر آئے، جہاں کومل ہمیشہ کی طرح تیار انہیں کے لیے کھڑی تھی، لیکن انہیں بھی اگنور کر دیا تھا آج ہاشم نے۔ ہاشم کیا ہوا آپ کو؟ اس کے چہرے پر چھائے سر تاثرات کو دیکھتے کہا تھا کومل نے۔ کومل، آج مجھے اکیلا چھوڑ دو پلیز، گیسٹ روم کی جانب قدم بڑھاتے کہا تھا اس نے۔ پر آپ وہاں کیوں جا رہے ہیں؟ کچھ غلطی ہوئی ہے مجھ سے یا ناراض ہیں آپ؟ ان کے ہاتھوں کو تھاما تھا اپنے ہاتھوں میں کومل نے۔ فور گاڈ سیک جسٹ لیو می الون۔ بندہ سکون سے 2 پل کے لیے بھی اکیلے نہیں گزر سکتا؟ معمول سے ہٹ کر آج پہلی بار چیخے تھے کومل پر۔ ان کے منہ پر دروازہ بند کر دیا تھا ہاشم نے، جبکہ اپنے آنسوں کو روکتی وہ کمرے میں چلی گئی تھی۔ ماما، ہم کہاں جا رہے ہیں؟ گاڑی کی فرنٹ سیٹ پر بیٹھی تحریم نے کار ڈرائیو کر کے اپنی ماں سے پوچھا تھا۔ ہم شاپنگ کرنے جا رہے ہیں اور پھر اس کے بعد ہم واٹر پارک جائیں گے۔ واو، واٹر پارک، آئی ایم سو ایکسائٹیڈ۔ وہ خوشی سے چہکتے ہوئے بولی تھی کہ لیلما بھی ہنس پڑی تھی اس کی ہنسی کے ساتھ۔ ڈھیر ساری شاپنگ کرنے کے بعد اب وہ واٹر پارک پہنچے تھے۔ تحریم ایکسائٹیڈ کی وجہ سے بھاگتے ہوئے کار سے نکلی تھی۔ ماما، واو، اٹس سو امیزنگ۔ وہ حیران سی واٹر پارک کو دیکھ رہی تھی۔ وہ دونوں ماں بیٹی سامان تھامے اندر کی جانب بڑھی۔ تحریم خوش تھی پہلی بار اپنی ماں کے ساتھ باہر گھومنے آنے پر، جبکہ لیلما خوش تھی اپنی بیٹی کے چہرے پر چھائے خوشیوں کے رنگ دیکھ کر۔ بے شک اپنی مشکل زدہ زندگی میں وہ مکمل طور پر اپنی بیٹی کو وقت دے نہ پائی تھی، مگر اب وہ تمام لمحات اپنی بیٹی کے ساتھ گزارنا چاہتی تھی۔ تحریم گڑیا، آپ یہاں بیٹھو، میں بھی آتی ہوں۔ اوکے ماما۔ تحریم آس پاس کھیلتے بچوں کو دیکھ رہی تھی جو کہ اپنے پیرنٹس کے ساتھ انجوائے کرتے۔ اگر ڈیڈ بھی یہاں ہوتے تو کتنا مزہ آتا۔ سامنے موجود ایک لڑکی کو اس کے باپ کے ساتھ کھیلتے دیکھ اس کے دل میں ایک خواہش سے جاگی تھی۔ فاطمہ، آپ کھیلو، میں ایک کال سن کر آتا ہوں۔ ہاشم فون سننے کے لیے سائڈ پر گیا، جبکہ فاطمہ بال سے کھیلنے لگی۔ اس کی نظر خود کو حسرت سے تکتی تحریم پر تھی۔ ایک شرارت سے اس کے دل میں جاگی، تبھی زور سے بولتے حریم کی طرف آئی جو کہ کسی تحریم کو لگی تھی، جس کے باعث اس کے ہاتھ میں موجود ڈال سیدھا پول میں جا گری۔ میری ڈال! گڑیا کو پول میں گرتے دیکھ تحریم چیخی تھی اور شرارتی ہنسی ہنستی فاطمہ کو دیکھ کر پاس پڑی اس کی بال اٹھا کر غصے میں پول میں پھینک دی۔ تم نے میری بال کیوں پھینکی؟ فاطمہ اب غصے میں آئی تھی۔ کیونکہ تم نے میری ڈال کو اٹھا کر پول پہ پھینک دیا۔ میں نے تمہاری ڈال نہیں پھینکی، بلکہ وہ خود تم سے گری تھی۔
تم نے مجھے بال ہٹ کی جس کی وجہ سے ڈول گر گئی، میری بال نکال کر دو۔ تحریم اور فاطمہ کی لڑائی ہو گئی تھی صرف اس بے جان ڈول پر۔ فاطمہ نے لڑائی میں دھکا دیا کہ وہ دونوں سیدھا پور میں جا گری۔ لیلما کسی سے بات کرتی، لیلما فون میں مصروف، ہاشم دونوں یکدم پلٹے ان دونوں کی چیخ پر۔ بنا ایک دوسرے کی جانب دیکھ کر دونوں نے چھلانگ لگائی تھی پل میں، اپنی اپنی بیٹیوں کی جان بچانے کو۔ میری بچی، اس کو ہاتھوں میں لیے باہر آئی تھی وہ۔ تحریم خوف کے باعث ہولے ہولے کانپ رہی تھی۔ یہ سب اچانک جو ہوا تھا اس کا ذہن قبول کرنے سے قاصر تھا، جبکہ اطراف کے لوگ شوق تھے اس الجھن پر۔ آپ نے اپنی بیٹی کو تمیز نہیں سکھائی؟ جب سلیقہ نہیں تو لے کر کیوں آتے ہیں؟ وہ کب سے آتی غصے بھری آواز پر پلٹی تھی۔ اپنی حد میں رہی آپ، ہمت کیسی ہوئی میری بیٹی کے لیے ایسے الفاظ یوز کرنے کی، اس کو پوائنٹ آؤٹ کرنے کی، جبکہ غلطی خود آپ کی بیٹی کی ہے۔ ہاشم تو لیلما کو یہاں دیکھ کر حیران تھا، دوسرا اس کا لفظ بیٹی کہنا اس کو مزید حیران کر گیا۔ بیٹی؟ جی الحمدللہ، لیلما غرور و غصے میں کہتی ہے۔ تحریم کا ہاتھ تھامے کارنر میں لے جا چکی تھی، جبکہ ہاشم کا دماغ ابھی تک لفظ بیٹی پر اٹکا تھا۔ یہ پہنو۔ لیلما کی پناہوں میں چھپی اس بچی پر ایک نظر ڈالے جیکٹ تھمایا تھا اس کو۔ بہت شکریہ، مگر اس کھوکھلی پرواہ چیز کی ضرورت نہیں، نخوت سے کہتی وہ کوٹ واپس تھما گئی اسے۔ ڈیڈ! فاطمہ کی روحانسی آواز سن کر ہوش میں آیا تھا ہاشم، جس نے روتے ہوئے اب گھر جانے کا کہا تھا۔ وہ بھی گواہی دماغی سے اس کا ہاتھ تھامے گھر کی جانب ہو لیا تھا۔ قسمت ہر موڑ پر لیلما کو اس سے ملا کر اس کی گئی خطاؤں کا احساس دلاتی تھی۔ پھولوں اور لائٹوں سے سجا وہ خوبصورت ہال کے کارنر پر رکھے گئے ٹیبلز اور چیئر جن پر لوگوں کے بیٹھنے کا انتظام کیا تھا۔ ہال کی بائیں جانب لگایا گیا بڑا سا ٹیبل جس میں لوگوں کی ریفریشمنٹ کا سامان موجود تھا۔ وہاں چلتا ہلکا ہلکا میوزک بہت خوبصورتی بخش رہا تھا ماحول کو۔ کچھ لوگ ہاتھوں میں جوس تھامے ایک دوسرے باتوں میں مصروف تھے تو کوئی اس ماحول کو انجوائے کرنے میں، جبکہ ہاشم ہلتانی اپنی بیوی کومل کے ساتھ ڈانس کرتے ہوئے طائرانہ نظریں پورے ہال کی ڈیکوریشن پر ڈال رہا تھا اور اپنے ساتھ ڈانس کرتی کپل پر نظر جم سی گئی، جہاں فرقان اور لیلما بھی بہت ہی خوبصورت انداز میں ایک دوسرے کے ہاتھوں میں ہاتھ ڈالے ڈانس کر رہے تھے۔ تیرے سامنے آ جانے سے یہ دل میرا دھڑکا ہے، یہ غلطی نہیں ہے تیری، قصور نظر کا ہے ہاشم۔ اس کی نظروں کا زاویہ کہیں اور محسوس کیا کومل نے پکارا تھا ہاشم کو۔ اس بات کا تجھ کو ڈر ہے، وہ کر کے دکھا دوں گا، لیکن اسے سن ہی کہاں رہا تھا۔ اس کی نظروں کا زاویہ صرف ان دونوں کی جانب بٹکا تھا، جہاں فرقان لیلما کو گول گھماتے اپنے قریب کر چکا نہ تھا۔ ایسے ہی نہ مجھے تم دیکھو، سینے سے لگا لوں گا، میں تم کو چرا لوں گا تم سے، تمہیں دیکھتے ہی مر جائیں گے، یہیں سوچا باہوں میں تیری، میری رات ٹھہر جائے تمہیں یوں ہی، میری صبح بھی گزر جائے۔ لیلما نے ایک جتاتی نظر ہاشم کے وجود پر ڈالی، جبکہ ہاشم نے بھی کومل کو گھماتے اپنے قریب لیلما کو تپانا چاہا، لیکن وہاں پرسکون تھی، شاید وہ اس کی جانب توجہ ہی نہیں دے رہی تھی۔ تم سے پہلے تم سا کوئی سا نہیں دیکھا، تم سے پہلے تم سا کوئی نہیں دیکھا۔ فرقان نے لیلما کو دونوں ہاتھوں کو اپنے کندھے سے گر لپیٹا اور اس کے چہرے پر اڑتی زلفوں کو کان کے پیچھے اڑتے مسکراتے اس کی جانب دیکھا۔ تمہیں دیکھتے ہی مر جائیں یہ نہیں تھا سوچا، باہوں میں تیری، میری یہ رات گزر جائے، تمہیں ہی یوں ہی میری صبح ہی گزر جائے۔ ڈانس فلور پر پارٹنرز گھما کر ایک فرقان کے پاس کومل اور کومل کے پاس لیلما آئی تھی۔ لیلما نے اپنی آنکھیں اٹھایا، اس کو دیکھا، اس کے ہاتھ ہاشم کے سینے پر ٹکے تھے، وہ آنکھوں میں ناگوارے ظاہر کیے جا رہی تھی۔ ہاشم نے اس کو واپس اپنی جانب کھینچا۔ باہوں میں تیری، میری یہ رات ٹھہر جائے، میری صبح بھی یہیں گزر جائے۔ کیا ہوا غائفی؟ کسی خیر کی باہوں میں تو بہت خوشی خوشی ڈانس کیا جا رہا تھا، میرا آنا اچھا نہیں لگا؟ اس کی کمر پر گرفت سخت بنائے بظاہر وہ مسکراتے ہوئے بولا تھا، لیکن اندر کسی راکھ کی مانے جل کر انگارہ ہو رہا تھا۔ نوکر غیر نہیں، انشاءاللہ میرا ہونے والا شوہر ہے۔ اس نے بھی مسکرا کر ٹھنڈے ٹھار لہجے میں جتایا، لیکن اس کا یہی لہجہ ہاشم یزدانی کی آنکھوں میں غصہ بھڑکا گیا۔ امپوسیبل، صرف ہاشم یزدانی کی اور ہوگی، اور اس بات کی گواہ اس کائنات کی ہر شے ہے، اور میں کسی میں ہمت نہیں کہ تمہیں مجھ سے دور کر سکے، تم خود بھی نہیں۔ جس بات کا تجھ کو ڈر ہے وہ کر کے دکھا دوں گا۔ اتنا عرصہ بہت ریلیف دے دیا، اب شرافت سے واپس آنے کی تیاری کرو، ورنہ جو میں کروں گا نا وہ تمہیں پسند نہیں آئے گا، اور تم جانتی ہو۔ ہاشم یزدانی اپنی بات پر پکا ہے، اس کے کان کے قریب جھکے وہ تقریباً گرانے کے انداز سے بولا تھا، ایسے ہی نہ مجھے تم دیکھو، سینے سے لگا لوں گا، تم کو میں چرا لوں گا تم سے، دل میں چھپا لوں گا۔ اگر آپ اپنی بات پہ پکے ہیں تو میں بھی پکی اپنی زبان کی، کر لیں جو کرنا ہے، لا کر دکھا دے مجھے واپس اپنی زندگی میں۔ اس کی آنکھوں میں دیکھ کر وہ چیلنج سے بولی تھی اور ڈانس فلور چھوڑے باہر کی جانب بڑھ گئی۔ مما، ہاں مجھے ڈیڈ سے کب ملائیں گی؟ اب تو ہم گھر بھی آ گئے ہیں، مگر ڈیڈ ابھی تک نہیں آئے۔ بستر پر لیٹی لیلما سے سوال کیا تھا اس کی بیٹی تحریم نے۔ بیٹا انشاءاللہ بہت جلد،
آپ کے ڈیڈ آپ سے ملیں گے، جہاں اتنا ویٹ کیا ہے وہاں تھوڑا سا اور کر لیں۔ پیار سے اس کے گالوں کو سہلاتے بولی تھی۔ یہ لے ماما۔ تحریم نے لیلما کا فون سائڈ ٹیبل سے اٹھایا اس کی جانب کیا تھا، جس سے وہ سوالیہ نظروں سے دیکھ کے اسے تھاما تھا۔ ہم ڈیڈ کو فون کر لیتے ہیں، وہ خوشی سے بولی تھی، لیکن اس کی اس بات پر لیلما کی مسکان غائب ہوئی تھی۔ بیٹا مگر جہاں آپ کے ڈیڈ کام کرتے ہیں وہاں فون الاؤ نہیں۔ اپنے بدلتے تاثرات پر قابو پائے کہا تھا۔ اٹس ناٹ فیئر۔ اور منہ پھلائے بیٹھ کی، آپ نے آج تک ڈیڈ کی فوٹو بھی نہیں دکھائی۔ فوٹو کا کیا کریں گی آپ دیکھ کر جب ڈیڈ ہی آپ سے ملنے آئیں گے؟ بہت ہی پیار سے تحریم کو اپنی گود میں لٹایا تھا۔ چلیں اب سو جائیں آپ۔ شاباش۔ لائٹ آف کی، اس کے سر کو تھپکنے لگی۔ کچھ ہی دیر میں وہ نیند کی وادیوں میں کھو گئی تھی، لیکن اپنی ماں کی نیند اڑا گئی۔ کیسے کہہ دوں کہ مجھے چھوڑ دیا ہے اس نے؟ بات تو سچ ہے مگر بات ہے رسوائی کی۔ ہاشم، آپ کو کبھی معاف نہیں کروں گی۔ میرا اور میری بیٹی کا حق ان کو دے رہے ہیں جو آپ کے اپنے بھی نہیں۔ آج اس مقام پر لا کھڑا کیا ہے کہ اپنی ہی بیٹی سے جھوٹ بولنا پڑ رہا ہے۔ اذیت سے سوچتی وہ سر کو پیچھے بیٹھ کے ٹکائے، وہ آنکھیں موند چکی تھی۔ وہ کہیں بھی گیا لوٹا تو میرے پاس آیا، بس یہی بات اچھی ہے میرے ہر جائے کی۔ مس لیلما، دس از فار یو۔ اس کی تازہ تازہ خوشبو کو سونگھے اور طبیعت تر و تازہ کرے۔ خوبصورت گلاب کا بکے اس کی جانب بڑھاتے فرقان نے کہا تو کئی یادیں پھر سے دوبارہ سے دل پر دستک دینے لگی۔ اسے وہ یاد بہت شدت سے آئی جب ہاشم نے اس کے ساتھ چپکے سے وہ سب کیا تھا۔ ہاشم! لیلما گھبرا کر پلٹی تھی جب اپنے بالوں میں کسی کے ہاتھوں کا لمس محسوس ہوا تھا۔ آپ نے تو ڈرا ہی دیا۔ دل پر ہاتھ رکھتی وہ گہرا سانس لیے بولی تھی۔ اس میں ڈرنے والی کیا بات ہے وائفی؟ بالوں میں پھول ہی تو لگا رہا ہوں۔ ہاں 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 ہاشم، ڈونٹ مائنڈ۔ مجھے ایسا فیل ہوا جیسے میرے بالوں میں چھپکلی چڑھ گئی تھی۔ اوہ ناٹ فیئر جانے من۔ لیلما کو محبت سے اپنے بالوں کے حساب میں لیا تھا، یعنی محبت سے لائے کے پھولوں کو چھپکلی سے تشبیہ دے رہی۔ نہیں مائی ڈیئر ہسبینڈ، میں ان محبت سے لائے پھولوں کو نہیں بلکہ ان ہاتھوں کو چھپکلی بول رہی ہوں جس نے مجھے ڈرا دیا۔ چہرے پر مسکان جبکہ آنکھوں میں مصنوعی سنجیدگی لیے کہا تھا، اور کہتے ساتھ ہی اس کا حساس توڑے بھاگی تھی۔ رکو ذرا میں ابھی بتاتا ہوں۔ مصنوعی غصہ ظاہر لیلما کے ہی پیچھے بھاگا تھا۔ وہ آگے آگے جبکہ ہاشم پیچھے پیچھے۔ پورا گھر ہی ان دونوں کی کہکہوں اور محبت سے گونج رہا تھا، جہاں صرف سکون، محبت اور اطمینان، پیار اور ڈیروں خوشیاں تھیں۔ آخر ہاتھ بڑھائے پھرتی سے ہاشم نے واپس لیلما کو اپنی گرفت میں لیا۔ آپ کی گرفت تھوڑی مضبوط تھی۔ اب بتاؤ کہاں جاؤ گی بھاگ کر؟ ہاں ہاں ویٹ، سانس لینے دے۔ بھاگتے ہوئے تقریباً دونوں کے ہی سانس پھول چکے تھے۔ اچھا ہاشم بتائیں، یہ روزانہ پھول کیوں لاتے ہیں؟ مطلب نکاح نامے پر کوئی ایسا قانون تو درج نہیں تھا؟ یہ پھول محبتوں کی نشانی ہوتی ہے، اور تم تو میری ملکہ ہو، اس گھر کی پری، اور میں اپنی پری ملکہ کے سر پر پھولوں کا تاج بنانا چاہتا ہوں۔ یہ ہر وقت تمہارے سر پر سجے رہیں، اس سے مجھے خوشی ہوتی ہے۔ لیلما فرقان کی پکار کر ہوش میں آئی تھی۔ کیا وہ رو کیوں رہی ہیں؟ وہ کچھ نہیں۔ سائڈ پر چہرہ کیے آنسوں کو صاف کیا۔ ماضی کی یادوں میں کھوئے کب اس کی آنکھوں سے آنسو بہ نکلے اس کو معلوم ہی نہیں ہوا کہ آپ کو میرا یہ پھول دینا پسند نہیں آیا؟ نہیں ایسا نہیں ہے۔ وہ چیئر پر واپس بیٹھتے ہوئے بولی تھی۔ اچھا یہاں آتے ہوئے راستے میں یہ پھول دکھائی دیے، انہیں دیکھتے ہی پہلا خیال آپ ہی کا آیا، اسی لیے آپ کے لیے لایا ہوں۔ اگر کسی اور کا خیال آتا تو اس کے لیے لے لیتا۔ فائل ایک جانب رکھتے ہنستے ہوئے بولی۔ نہیں اب ایسا بھی نہیں ہے۔ وہ کھجل سا ہوا تھا۔ آپ صرف پھول دینے آئے تھے یا کوئی اور بھی کام تھا؟ اس کی آنکھوں میں دیکھ کر وہ تھوڑا بیزاریے سے بولی تھی۔ دراصل میں پروجیکٹ پر کچھ ڈسکس کرنے آیا تھا، مگر آپ کی طبیعت کچھ ٹھیک نہیں لگ رہی، اس لیے وہ ڈسکشن ہم کل کر لیں گے۔ تھوڑی سنجیدگی سے کہتے ہوئے وہ روم سے چلا گیا۔ لیلما کو کچھ کہنے کا موقع دیے جبکہ وہ سرد آہ خارج کرتی رہ گئی۔ اس پر سر کل سے بہت درد کر رہا تھا۔ اپنی زندگی کا وہ ایک اہم فیصلہ کرنے جا رہی تھی، وہ فیصلہ جو بہت سمجھ کر کرنا پڑتا ہے لڑکی کو۔ ہاشم اپنے آفس کی گلاس وال سے لیلما کے آفس کی جانب نظریں مرکوز کیے بیٹھا تھا کہ نہ چاہتے ہوئے بھی اس کی آنکھوں میں غصہ جھلکنے لگا تھا۔ جب فرقان کو پھول اٹھا کر لیلما کے ہاتھوں میں تھماتے دیکھا تھا، وہ دونوں ہاتھ سینے پر باندھے وہاں کے مناظر کو بغور دیکھ رہا تھا۔ پھر کچھ سوچ اس کے آفس کی جانب قدم بڑھائے۔ تیرا پہلو تیرے دل کی طرح آباد رہے، تجھ پر گزرے نہ قیامت شب تنہائی کی۔ کیا بات ہے؟ لوگوں سے کچھ زیادہ تعلقات نہیں بڑھائے جا رہے؟ فرقان کے جاتے ہی ہاشم دروازہ دھکیل اندر آیا تھا۔ لیلما جو سکون سے چیئر کی بیک پر آنکھیں موندے بیٹھی تھی، ہاشم کی آواز پر اپنی تھکن زدہ آنکھیں اٹھا کر اس کی جانب دیکھا۔ وہ جو لڑنے کی نیت سے آیا تھا لیکن آگے اس کی حالت دیکھ کر ٹھنڈا پڑ گیا۔ لیکن پھر فرقان اور لیلما کی بونڈنگ کا سوچ کر آنکھوں میں یکدم غصہ ادا تھا۔ ہاشم پلیز
جائیں یہاں سے، آج میرا فضول میں بحث کرنے کا کوئی موڈ نہیں۔ کہتے وہ دوبارہ آنکھیں موند کی، لیکن ہاشم کی اگلی بات نے اس کو غصے سے کھڑے ہونے پر مجبور کر دیا۔ ہاں، اب دوسروں سے تعلقات جو بنا لی ہے، اس لیے نظریں تو چراؤ گی۔ کومل اور میری شادی پر اتنا سکینڈل بنایا تھا، تم خود کو نہیں دیکھا کیا کرتی پھر رہی ہو؟ ٹیبل ہاتھ پر مارے تقریباً دھاڑنے کے انداز میں بولا تھا۔ ہاں، بنائے ہیں میں نے تعلقات، کیا کر لیں گے آپ؟ ارے میں نے پھر بھی اپنے اور فرقان کے ریلیشن کو اوپن رکھا ہے۔ آپ جیسے چوروں کی طرح چھپ چھپا کر رشتے نہیں بناتی پھر رہی۔ وہ بھی بھڑکیلے لہجے میں بولی تھی۔ تم ایک لڑکی ہو لیلما، نکاح میں ہو میرے۔ غصے کو ضبط کیے سمجھانے کے انداز میں بولا۔ لڑکی ہوں تو پھر ہوں کیا؟ میرے اندر جذبات احساسات نہیں ہے کیا؟ استفہامیہ نظروں سے دیکھ کر تنزیہ مگر ٹھیک بولی تھی۔ اچھا، ایسا کب کہا میں نے؟ تم بیوی ہو میری؟ اور ہاشم یزدانی کی غارت گوارا نہیں کرتی اس کی بیوی غیر مردوں کے ساتھ گھومتی پھرتی پائی جائے۔ اب کے وہ تھوڑے غصے میں گویا ہوا۔ انشاءاللہ آگے نہیں رہوں گی۔ یہ برن بہت ٹوٹ جائے گا کہ میں آپ کی بیوی ہوں۔ کیا بکواس ہی لیلما، کیوں دماغ خراب کرتی ہو؟ اس کے بازو کو سخت گرفت میں دبوچے وہ دانت پیستے ہوئے بولا تھا۔ دماغ میرا نہیں، میں نہیں، آپ میرا خراب کر رہے ہیں پچھلے آدھے گھنٹے سے۔ خدا کا واسطہ جائے یہاں سے، چھوڑ دے میری جان۔ جھٹکے سے ہاتھ چھڑائے اس نے باہر کی جانب قدم بڑھائے۔ کہاں سے اڈاپٹ کی ہے؟ باہر بڑھتے لیلما کے قدم تھمے تھے ہاشم کے بات پر۔ اس نے مڑ کر استفہامیہ نظر سے اس کی جانب دیکھا، لیکن اس کے سوال کا جواب ہاشم کے ہاتھ میں موجود تحریم کی تصویر دیکھ کر مل گیا، جو کہ یقیناً اس کے تیور سے اٹھا لی تھی۔ خداوند کا شکر ہے میری لیلما کی بیٹی ہے، میری یعنی لیلما کی بیٹی ہے۔ فخر سے کہتے اس کا سر بلند ہوا تھا۔ تو تم ماں نہیں بن سکتی پھر یہ؟ وہ حیاتوں کے سمندر میں گھوتے کھاتا بولا، کیونکہ اب تک اسے وہ اڈوپٹ چائلڈ سمجھ رہا تھا۔ مسٹر ہاشم یزدانی، خدا کے گھر دیر ہے اندھیر نہیں۔ اگر آپ ان سائنس اور ڈاکٹروں کی رپورٹ سے ہٹ کر صرف خدا پر اعتقاد رکھتے تو آج یہ سوال نہ کر رہے ہوتے۔ یہ سائنس ہی تب کچھ نہیں ہوتی۔ اس سائنس کا وجود ہمارے دین و مذہب کے بعد آیا۔ ہمارا مذہب و خدا سب سے پہلے تھا اور رہے گا۔ تو کیوں آپ اس سب مذہب سے زیادہ اہمیت سائنس کو دینے لگے؟ میں یہ نہیں کہتی سائنس غلط ہے، اور سب سے زیادہ قادر و اہمیت کا حامل اس سائنس کو بنانے والا ہے۔ آپ لوگ سمجھتے ہیں سائنس انسانوں کی بنائی گئی ہے۔ طنز بھری مسکان لیلما کے چہرے پر نمودار ہوئی۔ مگر یہ کیوں بھول جاتے ہیں جو اس سائنس کی وجہ سے نئی اور جدید چیزیں دریافت کرتا وہ بھی خدا کی تخلیق ہے۔ انسان کے ذہن میں یہ خیال اللہ کی طرف سے آتے ہیں۔ یہ کامیابی، یہ چیز جس پر وہ خوش ہوتا ہے، وہ سب اسی مالک کا ادا کرتا ہے۔ سائنس کا کام کرنے کا اپنا طریقہ ہے، اس کے ساتھ مذہبی عقائد کے ساتھ کوئی تعلق نہیں۔ سائنس بالکل ٹھیک ہے، کہیں غلط نہیں ہو سکتی، اس لیے بہتر ہے سائنس کو مذہب سے نہ جوڑو۔ اب مجھے شرافت سے بتاؤ کس یتیم کو ہمارا نام دے رہی ہو؟ وہ آنکھوں میں الجھن بھرے تھوڑے کسک لہجے میں گویا ہوا تھا۔ چٹاخ! لیکن لیلما کے ہاتھ سے پڑنے والے تھپڑ نے کچھ کہنے کے قابل نہ چھوڑا تھا۔ میری بچی کو یتیم کہنے کی غلطی مت کرنا ہاشم، جان لے لوں گی، اور غلطی سے بھی مجھے پرانی لیلما مت سمجھ لینا جو تمہاری محبت کی خاطر سب چھوڑ دیتی تھی، کیونکہ نہ ہی وہ وقت ہے اور نہ ہی وہ جذبات۔ اور کیا کہہ رہے تھے میں ماں نہیں بن سکتی؟ تو سنو، آج سے کچھ سال پہلے جب میرے در پر سوتن لا بٹھائی تھی نا، صرف اولاد کی خاطر، اسی دن میں شدت سے تمہارا انتظار کر رہی تھی کب تم آؤ اور کب میں اپنے ماں بننے کی خبر تم سے شیئر کروں، لیکن تم نے تو مجھے ہی سرپرائز کر دیا دوسری شادی کا تحفہ پکڑا کر۔ آپ سے تم تک کا سفر جس طرح طے کیا تھا وہ خود بھی نہ سمجھ پائی۔ شاید اس کو عزت دینا اس کا دل بھی گوارا نہیں کر پا رہا تھا۔ یہ لے، یہ دیکھے رپورٹس، تاریخ بھی دیکھ لینا۔ بیگ سے فائل نکالا، اس کے ہاتھوں میں پھینکنے کے انداز میں رپورٹس اچھالی تھی کہ کچھ کاغذات زمین بوس ہوئے تھے۔ جب ہاشم نے رپورٹس کو ایک ایک کر کے دیکھا تو تکلیف سے آنکھیں بند کر گیا تھا، کیونکہ وہ کچھ کہنے کے قابل ہی نہیں رہا تھا۔ کہتا بھی کیا، کچھ بچا ہی نہیں تھا۔ لیلما کا ایک ایک لفظ سچ تھا۔ دیکھنا تو بہت پہلے چاہا تھا، لیکن یہ قسمت نے ساتھ نہ دیا، اور آج جب نہیں دکھانا تھا تب دیکھ لیا آپ نے۔ واہ رے قسمت، تو بھی کیا چال کھیلتی ہے۔ تلخ ہنسی ہنستے وہ جا چکی تھی کہ پوسٹ سمیٹے ہاشم یزدانی اس مغرور شخص کو یہ شرمندگی کی اتھاہ گہرائیوں میں چھوڑے۔ کچھ ہفتے بعد جمعہ کا دن تھا، پورے شہر میں گرمی چھائی تھی۔ سورج اپنی آگ لوگوں میں انڈیلنے کی کوشش میں تھا۔ اس گرمی زیادہ موسم میں جہاں کچھ غریب مزدور اس تپتی دوپہر میں روزی کما رہے تھے، وہیں ہاشم یزدانی اپنے اے سی لگے کمرے میں بیٹھا کسی گہری سوچ میں مبتلا تھا کہ باہر سے آتے شور کی آواز سے حواسوں میں لوٹتا باہر کی جانب آیا۔ کیا ہوا؟ یہاں پولیس کیوں لائی ہو؟ سکون نہیں ہے اپنی زندگی میں؟ پولیس فورسز کو دیکھ کر کومل ناگواریت سے بولی تھی۔ فکر نہ کرو، مجھے سکون آئے گا، بہت جلد تم بے سکون کروں گی، اور یہ پولیس تمہیں تمہارے اثر سسرال لے جانے والی ہے۔ کیا بکواس ہے یہ؟ غصے سے دیکھ کر بولی تھی وہ۔ او بی بی، یہ بکواس نہیں، حقیقت ہے۔ بلو کلر کے گوگلز واپس آنکھوں میں لگائے تھے، اور جیسے ہی باہر آیا تھا اس کے قدم وہی منجمد ہو گئے۔
باہر موجود پولیس وکیل اور ان کے بیچ غرور سے کھڑی لیلما کو دیکھ کر، آئیے مسٹر یزدانی، آپ ہی کا انتظار تھا۔ سیڑھیوں کے بیچوں بیچ استہدا کھڑے ہاشم کو دیکھ کر وہ مسکرا کر بولی، یہ سب کیا ہے لیلما؟ وہ سست روی سے چلتا ان تک ہے، انجام انجام ہے ہاشم یزدانی، آپ کی کہانی کا انجام۔ مسز کمل آپ کو نکاح پر نکاح کرنے کے جرم میں گرفتار کیا جا رہا ہے۔ انسپیکٹر کی آواز جیسے ہی ہال میں گونجی، وہاں کھڑے دو نفوس ساکن ہوئے۔ چھوڑو مجھے، لیڈی کانسٹیبل کے پکڑنے پر کمل تڑک کر بولی، یہ کون سا ڈرامہ ہے انسپیکٹر؟ یہ پہلا نکاح ہے کومل کا میرے ساتھ، آپ لوگ کون ہیں؟ ڈبل نکاح کی بات کرتے ہیں۔ اس سب سچویشن کی وجہ سے وہ واقعی پریشان ہو چکا تھا۔ اگر یقین نہیں آتا تو یہ نکاح نامہ ہے آپ کی معصوم بیگم کا، خود ہی دیکھ لیں۔ وہ نکاح نامہ جیسے ہی ہاشم نے دیکھا، اس کو اپنا ضبط کھوتا ہوا محسوس ہوا تھا۔ ہاشم، یہ جھوٹ ہے، میں صرف آپ کی نکاح میں ہوں۔ ہاشم کی آنکھوں میں غصہ جھلکتا دیکھ وہ اٹکتے ہوئے بولی تھی، اور ایک اور دھماکہ ہے آپ کے لیے۔ ایک مزید نیلے رنگ کی فائل تھمائی سے، وہ بچی فاطمہ جسے آپ اپنی بیٹی مانتے ہیں نا، وہ بھی آپ کی نہیں، ان محترمہ کے پہلے شوہر کی اولاد ہے۔ لیلما کی نئی انکشاف پر اس نے حیرت سے اس کی جانب دیکھا تھا۔ شاید آج وہ بگو بگو کر مارنا چاہتی تھی۔ اگر یقین نہیں آتا تو دیکھ لیں ان کاغذات پر، ڈی این اے رپورٹ ہے آپ کی سائنس کے مطابق۔ اسی کی انداز میں کان کے پاس جھک کر آہستہ سے کہا تھا، یہ سب جھوٹ ہے۔ کانسٹیبل کی گرفت میں مچلتے ہوئے کہا تھا کومل نے، سر ذرا ان مہمان کو تو لائیے گا۔ پولیس آفیسر کو دیکھتے ہوئے کہا تھا اسے۔ سب کی نظریں دروازے کی جانب مرکوز تھی، وہ دیکھنا چاہتے تھے اس مہمان خصوصی کو۔ سب کے ذہنوں میں الگ الگ طرح کے خیالات تھے، کوئی کچھ سوچ رہا تھا تو کوئی کچھ، لیکن سب کے خیالات ہی منفی ثابت ہوئے جب انسپیکٹر کوٹ سوٹ میں ملبوس سلطان کو ہتھکڑی لگائے داخل ہوا تھا۔ کومل کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئی تھی۔ بولو، اب بھی تم انکار کرتی ہو؟ لیلما نے اس کی آنکھوں میں دیکھ کر طنزیہ کہا تھا۔ مسٹر سلطان راؤ، بتاؤ یہ صاحبزادی کیا لگتی ہے آپ کی؟ انسپیکٹر نے سلطان سے پوچھا تھا۔ بیوی ہے میری۔ وہاں موجود لوگوں سے نظریں چرائی تھی اس نے۔ چٹاخ چٹاخ چٹاخ، ایک دو تین کئی تھپڑ ہاشم یزدانی کے ہاتھوں سے کومل کے گالوں کی زینت بنا تھا۔ ماحول میں ایک دم سکوت چھا گیا تھا۔ لاٹھی، بغیرت عورت، بلکہ میری نظر میں تو تم عورت ہی نہیں ہو۔ تم نے ہی مجھے بہکا کر شادی کے لیے اکسایا تھا، ہمیشہ اکساتی تھی مجھے۔ انسپیکٹر لے جائیں اسے یہاں سے، ورنہ یہ میرے ہاتھوں قتل ہو جائے گی۔ مسٹر ہاشم خوش قسمت ہے جو بڑے نقصان سے بچ گئے، ورنہ یہ عورت آپ کا گھر سب کچھ ہڑپ کرنا چاہتی تھی، اور آپ کو غائب کرنے کی پلاننگ کر رہی تھی، جیسے دودھ میں سے مکھی کو الگ کرتے ہیں۔ انسپیکٹر نے جاتے ہوئے کہا تھا۔ تو مسٹر ہاشم، اب وقت آ گیا آخری فیصلے کا۔ کیسا فیصلہ؟ گما پھرا کر نہیں کہوں گی، سیدھی بات ہے، میں آپ سے طلاق لینا چاہتی ہوں۔ لیلما کی بات سن کر ہاشم کا سانس اٹکا تھا۔ یہ کیا کہہ رہی ہو لیلما؟ مجھے معاف کر دو، مگر یہ ہجر نہ دو۔ لیلما کی ڈکشنری میں لفظ معافی تو موجود ہے، لیکن اس کی کچھ حدود ہے۔ نادانی میں کی گئی غلطی کی معافی ہوتی ہے، دھوکہ، فریب اور بے وفائی کی صورت میں کی گئی غلطی کی کوئی معافی میری لغت میں نہیں۔ اگر آپ مجھ سے اجازت لے کر یہ شادی کرنا کا فیصلہ کرتے نا، تو شاید میں تھوڑا سا ہچکچاتی، آپ کو منع کرنا چاہتی، مگر پھر مان ہی جاتی۔ مگر آپ نے تو دھوکہ دینا لازمی سمجھا، اور میں دھوکے باز کو معاف نہیں کرتی۔ ایسے کتنی عجیب بات ہے نا، آپ نے جس اولاد کے لیے میرے سر سوتن لا بٹھائی تھی، وہ تو آپ کو دوسری بیوی سے بھی نصیب نہ ہوئی۔ مجھے چیٹ کیا تھا نا، دھوکہ دیا تھا آپ نے میری محبت، میری وفا کو۔ اتنے سالوں سے اسی کا کفارہ کاٹ رہے تھے آپ، کسی اور کی اولاد کو پال کر میری اس ذات کو کمتر ظاہر کیا۔ کیا کہا تھا آپ نے، تم اولاد کی خوشی نہیں دے سکتی؟ دیکھیں ہاشم، وقت نے کیسا پلٹا کھایا۔ آج میرے پاس میری سگی بیٹی ہے، لیکن آپ کے پاس کیا ہے؟ لیلما کے لہجے اس کی باتوں نے بہت کچھ واضح کر دیا تھا ہاشم یزدانی پر۔ یہ کیا کچھ کھو چکا تھا وہ، کندل حاصل کرنے کے چکر میں موجود ہیرا بھی گنوا دیا، اور سب سے بڑی غلطی یہ تھی کہ وہ جب روٹ کر گئی تو اسے منانا بھی ضروری نہ سمجھا۔ لیلما، بس آخری موقع دے دو۔ دونوں ہاتھ اس کے سامنے جوڑے وہ معافی کی اپیل کر رہا تھا۔ جب کوئی بچہ یا شخص بیمار ہو جائے، اس کا خیال رکھا جاتا ہے، اسے ٹھیک ہونے کی امید دی جاتی ہے، نہ کہ اس کو ردی کے معنی اسٹائڈ پر کیا جاتا ہے۔ میرا حال بھی کچھ ایسا ہی تھا، میں ماں نہیں بن سکتی تھی۔ اس خبر سے سب سے زیادہ مجھے تکلیف تھی ہاشم، میں تڑپی، روز دعاؤں تہجد کی نمازوں میں اولاد نارینہ مانگتی تھی، رحم مانگتی تھی اس رب سے۔ آپ کو چاہیے تھا اس حالت میں میرا ساتھ دیتے، مجھے دلاسا دیتے، خدا پر یقین رکھتے، لیکن نہیں، آپ نے میری محبت، چاہت، وفا سب کو درگزر کی، دوسری شادی کو اہمیت دی، وہ بھی چپکے سے، مجھے کسی بے جان شیخ کی ماں نے سائڈ پر کر دیا۔ اسی دن میں نے فیصلہ کیا، کبھی آپ جیسے بے وفا شخص کے پاس نہیں جاؤں گی جس نے میرے تمام خوابوں کو ریزہ ریزہ کر دیا۔ اولاد کی وہ خوشی، وہ محبت بھرے پل جو آپ کے ساتھ گزارنا چاہتی تھی نا، وہ سب کچھ ادھورے رہ گئے۔ میری بچی ہمیشہ اپنے باپ کے بارے میں پوچھتی تھی کہ ماما ڈیڈ ملنے کیوں نہیں آتے؟ جانتے ہو، اس سے جھوٹ بولتی تھی کہ بیٹا تمہارا ڈیڈ باہر ملک میں ہے۔
जानते हो क्यों? क्योंकि तुम जैसे बेवफ़ा शख़्स का साया तक मैं अपनी बेटी पर पड़ने नहीं देना चाहती। अपनी बात मुकम्मल किए वो खामोश हुई थी। आज वो भड़क उठी थी। इतने सालों का लावा जो खुद में भरे हुए थी अंडेल चुकी थी उसके असल हकदार पर। ये वो शेयर्स के पेपर हैं जो आपने मेरे नाम किए थे। क्योंकि अब मैं अपनी नई ज़िंदगी शुरू करने जा रही, इसलिए पुरानी यादों की ज़रूरत नहीं। आपकी जायदाद आपको मुबारक हो। वकील साहब कागजात साइन करवा लीजिए। अगर साइन ना करे तो नोट नोट थमा देना। आंखों में ग्लासेस लगाए वो मगरूर भरी चाल चलती वहां से जा चुकी थी, जबकि हाशिम उन कागजात को देखता रह गया। चले, तैलमा ने गाड़ी में बैठे फुरकान से कहा, जो कि पिछले आधे घंटे से इसका गाड़ी में इंतजार कर रहा था। उसने मुस्कुराते हुए सर इस बात में सर हिलाया। गाड़ी येज़दानी मेंशन से निकलती अपनी मंजिल की जानिब गामसन थी। कुछ महीनों के बाद पार्क पार्क के बीच में लगाया वो टेबल, और टेबल रखा मज़ेदार कॉफ़ी केक। इस बीच में क्राउन पहन कर खड़ी तहरीन तहरीन की दाईं जानिब लैल्मा और बाईं जानिब फुरकान। हैप्पी बर्थडे टू यू, हैप्पी बर्थडे टू यू। लैल्मा और फुरकान ने साथ बर्थडे सॉन्ग गाया था। तहरीन ने हंसते हुए कैंडल्स बुझाते केक काटा था। केक के कटते ही फुरकान और लैल्मा ने तहरीन के गालों पर बोसा दिया, जिस पर वो खिलखिलाई थी। थैंक यू सो मच ममा एंड डैड, उन दोनों के गले लगते हुए बोली थी। डैड, मैं बहुत खुश हूँ। आज मेरी पहली सालगिरह है जिससे आप मौजूद हैं। वरना हर बर्थडे में मैं और मम्मा अकेले मनाते थे और आपको मिस करते थे। कहते उसने केक उठाकर उन दोनों को बारी बारी खिलाया। थैंक यू सो मच फरहान, मेरी जिंदगी को खुशियों से भरने के लिए। बेंच पर बैठते उसने अपना सर फुरकान के कंधे पर टकाया था और उसका हाथ हमें अपने हाथों में लिया। दैलमा, शुक्रिया कहकर शर्मिंदा ना करें। मैं वही सब कर रहा हूँ जो एक शोहर और बाप की जिम्मेदारी है, और इंशाल्लाह आइंदा भी मुझे एक अच्छा शोहर और बाप ही पाएंगी। उसने मुस्कुराते हुए कहा था। फुरकान, शोहर से ज़्यादा दोस्त और वफा करने वाले साथी की ज़रूरत है मुझे। क्योंकि शोहर तो कोई भी बन जाता है, लेकिन वफा, मोहब्बत, इज्जत, एतमाद बहुत कम लोग देते हैं। हवा के बाइस उड़ते बालों को कान के पीछे उड़सा था। लैल में मेरी वफाएं, मोहब्बत सब आपके लिए और हमारी बेटी के लिए। उन आंखों में देख जज्बात की लहर में बोले थे, और साथ ही खड़े होते अपनी बेटी और बीवी का हाथ थामे पाक से चल दिए। जबकि लैलमा और फुरकान की बात ने अंदर तक सरशार कर दिया था। दूर कहीं कोई वजूद गाड़ी में बैठा कब के इन तीनों पर नजर जमाए बैठा था। कितने मुकम्मल लग रहे थे वो। लैलमा और तहरीन के चेहरे पर कितनी खुशियां नुमाया थी। शायद इस सब का क्रेडिट फुरकान को जाता था, जिसकी तवज्जो और एहसास ने उन्हें मुकम्मल किए हुए था। मिस्टर हाशिम खुशकिस्मत है जो बड़े नुकसान से बच के, वरना ये औरत आपको गए सब कुछ हड़प करना चाहती थी। उस इंस्पेक्टर की आवाज़ आज जब उनके कानों में गूंजी तो उसने ये बात सोचने पर मजबूर कर दिया कि कहाँ कहाँ का खुशकिस्मत था वो। जिंदगी की सबसे अनमोल तोहफा तो गंवा चुका था, अपनी मोहब्बत को, जिसके लिए वो सबसे लड़ा था। लेकिन अफसोस, अपनी किस्मत और बर्बादी से न लड़ सका। वक्त ने भी ठीक इंसाफ किया था। कोमल और सुल्तान तो जेल में सदा काट रहे थे अपने गुनाहों की, लेकिन वह तनहा रह गया। ये तन्हाई ही शायद उसका मुकद्दर थी। आज उन तीनों को खुश देखकर उसे एहसास हो रहा था वो क्या गुजरा था। अगर जज्बात में आके कोई गलत ना फैसला करता बल्कि अपनी बीवी का साथ देता, तो वो भी आज इसी तरह खुश होते। आज इस तरह फुरकान खड़ा था, उस जगह वो मौजूद होता। सिलसिले तोड़ गया वो सभी जाते जाते, वरना इतने तो मरासिम थे कि आते जाते। शिकवाए जुल्मत शब्द से तो कहीं बेहतर था अपने हिस्से में कोई शमा जलाते जाते जाते। कितना आसान था तेरे हिज्र में मर जाना, फिर भी एक उमर लगी जान से जाते जाते। जश्न मकते ही ना बरपा हुआ, वरना हम भी पाबजूला ही सही नाचते गाते जाते। उसकी जाने से उसे उसे पास वफा थी कि ना था। तुम फराज अपनी तरफ से तो निभाते जाते। एक हफ्ते बाद पार्क में लैल्मा, फुरकान और तहरीम बेंच पे बैठे थे। तहरीम अपनी नई डोर से वो खेल रही थी। फुरकान लैल्मा के कंधे पर हाथ रखे मुस्कुरा रहा था। अचानक हाशिम वहां आया। वो दूर से देख रहा था, फिर आहिस्ते से करीब आया। उसके चेहरे पर थकन थी, मगर आंखों में एक अजीब सी इल्तिजा। लैल्मा, उसने आहिस्ते से पुकारा। लैल्मा ने सर उठाकर उसकी आंखें सख्त होगी। फुरकान ने भी देखा मगर खामोश रहा। तब यहाँ क्यों? लैल्मा ने ठंडे लहजे में का पूछा। हाशिम ने तहरीम की तरफ देखा। लैल्मा, मुझे अपनी बेटी से मिलने दो, कम से कम ये तो इजाजत दे दो। मैं कुछ नहीं मांगता, बस मेरी बेटी है। लैल्मा ने कुछ देर चुपचाप देखा। उसके चेहरे पर जज्बात की लहरें उठी। फुरकान ने आहिस्ते से उसके हाथ पर हाथ रखा। सर इस बात में हल्का सा दबाया, जैसे कह रहा हो जो दिल कहे वही करो। लैल्मा ने गहरी सांस ली, फिर हाशिम की तरफ देखा। ठीक है हाशिम, मैं तुम्हें तुम्हारी बेटी से मिलने दूंगी, हर वक्त नहीं, मगर जब भी वो चाहे, जब तुम वाकई उसकी ज़रूरत महसूस करो। मैं कभी भी बाप और बेटी के बीच नहीं आऊंगी, क्योंकि ये शरीयत भी नहीं कहती। मेरा दिल भी यही चाहता है कि बाप को और बेटी को महरूम ना रखूं एक दूसरे के रिश्ते से। मगर याद रखना, ये सिर्फ तहरीम के लिए है। तुम और मैं, वो रिश्ता खत्म हो चुका है। हाशिम ने सर झुका लिया। शुक्रिया लैल्मा, मैं बस इतना ही चाहता था। तहरीम ने हाशिम का हाथ पकड़ा।
कल रात ही लैल्मा उसे सब कुछ बता चुकी थी। डैड आए ना मेरे साथ खेले। हाशिम मुस्कुराया और आंखों में आंसू। वो बच्ची के साथ खेलने लगा। लैल्मा और फुरकान दूर बैठे देख रहे थे। फुरकान ने लैल्मा के कान में ऐसे ऐसे कहा, तुमने ठीक किया, बच्ची का हक है। लैल्मा ने भी सर हिलाया। हाँ, बस बच्ची का ख्याल है, बाकी सब खत्म हो चुका है। हाशिम ने तारीम को गोद में उठाया और उससे बातें की, खेला हंसाया, मगर लैल्मा की तरफ देख के उसकी आंखें नम हो जाती थी। वो जानता था वो सिर्फ बाप है, बीवी का रिश्ता खत्म हो चुका है। 1 घंटे बाद लैल्मा ने कहा, काफी है, हाशिम जाओ। तहरीम को गोद में से उतारा और उसे फुरकान के पास दिया। हाशिम ने तहरीम को आखिरी बार गले लगाया। बेटी, अल्लाह तुम्हें खुश रखे। फिर लैल्मा की तरफ देखा। शुक्रिया लैल्मा, मैं जानता हूँ तुमने बहुत बड़ा एहसान किया है। लैल्मा ने ठंडे लहजे में कहा, ये एहसान नहीं है, मेरी बेटी का हक है, बस उसे याद रखना। और अब आप जा सकते हैं। हाशिम ने सर झुकाया और आहिस्ता आहिस्ता पार्क से बाहर चला गया। पीछे मुड़कर देखा, तहरीम फुरकान और लैल्मा के साथ हंस रही थी। वो भी दिल से मुस्कुराया, मगर दिल में दर्द भी था। वो जानता था वो सिर्फ दूर से ही देख सकता है, मगर ये भी काफी था कि उसकी बेटी खुश है और अपने बाप से महरूम नहीं रखा जा रहा था। वो गाड़ी में बैठा और चला गया, मगर दिल में एक छोटी सी उम्मीद थी कि आइंदा भी वो अपनी बेटी से मिलने आता रहेगा। लैल्मा उसे मना नहीं करेगी, क्योंकि लैल्मा भी कहीं ना कहीं ये बात जानती थी कि आगे आने वाले वक्त में उसकी बेटी को उसके सगे बाप की ज़रूरत पड़ेगी, क्योंकि वल्दियत के खाने में उसी का नाम था। और उसकी बेटी जब बड़ी होगी तो उसके वली के तौर पर उसका बाप ही होगा। वो बेवफाई को तो माफ़ नहीं कर सकती थी, मगर एक बाप को उसकी बेटी से अलग भी नहीं कर सकती थी। ख़त्म शुद।